बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजर रही होगी। ऐसी खबर सामने आ गई है जिसको सुनकर आप अपने कानों पर यकीन नहीं करेंगे। वो खबर जो किसी मीडिया पर ना चल सकी, वो खबर आपके साथ इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। तमाम तर खबरें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो और ये चैनल अच्छा लगता है, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। सबसे पहले बात स्टार्ट करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी के लॉन्ग मार्च के गलत टाइमिंग के ऊपर। बिलावल भुट्टो जरदारी ने लॉन्ग मार्च शुरू किया, उनका आईनी जमहूरी हक था, वो लॉन्ग मार्च कर सकते हैं, वो एहतजाज कर सकते हैं, हर तरीके के साथ और हर सतह के ऊपर एहतजाज कर सकते हैं। पार्लियामेंट में भी एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं, सड़कों पर भी करवा सकते हैं, लेकिन रॉन्ग टाइमिंग क्यों थी? सबसे पहले 27 फरवरी जो दिन है वो पाकिस्तानी जो है वो अभिनंदन के हवाले से मनाते हैं। तो पाकिस्तानी जितना भी सोशल मीडिया था वहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी के जो लॉन्ग मार्च है उसको हाईलाइट होना चाहिए था, लेकिन वो हाईलाइट नहीं हो सका। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि 27 तारीख को पीएसएल का मैच था, लाहौर कलंदर और मुल्तान सुल्तान के दरमियान मैच था। ये दो बड़े इवेंट थे। तो इन दो बड़े इवेंट के बाद एक और बड़ा इवेंट ये था कि ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है वो पाकिस्तान आई, और पाकिस्तान आने के बाद 24 साल बाद एक बड़ी खुशखबरी सामने आई। जब ये तीन ऐसी खबरें चल रही थी तो बिलावल जरदारी को भी पता था कि ऐसी खबरें आनी है, क्योंकि हर शख्स जानता था कि 27 तारीख को क्या होने जा रहा है, 27 तारीख क्या है। तो बिलावल जरदारी ने 27 तारीख को मार्च रख कर सबसे बड़ा गलत फैसला किया। इस वजह से सोशल मीडिया के ऊपर उनको किसी किस्म का कोई बड़ा रिस्पॉन्स नहीं मिला। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि लॉन्ग मार्च से पहले कुछ जो मुस्लिम लीग नून वाले हैं उनके लिए बहुत बुरी खबरें सामने आई थी, वो मैं पहले वीडियोस में डिस्कस कर चुका हूँ। उनमें से जो लोगों ने वो वीडियोस मिस की हैं उनको मैं बताता चलूं कि जहांगीर तरीन जो है और लंदन रवाना हो गए हैं। लंदन रवानगी की वजह से पीडीएम की जो तहरीक थी उसमें जो दम खम था वो खत्म हो गया था, क्योंकि इन लोगों ने तमाम तर जो आसरा था और इनकी लोगों की जो उम्मीद थी वो जहांगीर तरीन खान के ऊपर थी। तो पीडीएम का जो गुब्बारा था इसमें अभी आवाम मुकम्मल बरी नहीं की थी, तो ये गुब्बारा पहले ही फट गया। पीडीएम के गुब्बारे से हवा निकल गई। शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं वफाकी वजीर यहाँ पर खारजा जो है शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्होंने कदा तौर पर जिस दिन बिलावल भुट्टो जरदारी का लॉन्ग मार्च शुरू हुआ उसी दिन उन्होंने सिंध में मार्च किया, और सिंध में उन्होंने मार्च करते हुए कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो हमसे 3.5 साल का हिसाब मांगने आ रहा है और हम उसको हिसाब देंगे भी, और हम हिसाब उसको देना भी चाहते हैं। लेकिन सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी अपने 15-20 सालों का जब से आपकी हुकूमत है उसका हिसाब दो। ये तमाम तर बातें होती रही और इस तरह की सियासी सरगर्मियां जारी रही, सियासी भी और जो मैदान के यानी कि क्रिकेट के मैदानों से जो खबरें थी वो आते रही। लेकिन एक खबर अचानक सामने निकल कर आई है और वो खबर ऐसी है कि उसको सुनकर कानों के ऊपर यकीन नहीं आ रहा। पहली खबर ये कि इस टाइम शहबाज शरीफ ने एक ऐसा बयान जारी किया है जिसको सुनकर मैं हैरत ज़दा हूँ, और वो बयान ये है कि तहरीके अदम एतमाद का फैसला कब होगा, यानी कि तहरीके अदम एतमाद कब आएगी वो मुझे नहीं पता, डेट मैं नहीं बता सकता। जब आपको डेट ही नहीं पता तो आप ये लॉन्ग मार्च क्यों करने जा रहे हैं, और इस लॉन्ग मार्च का और तहरीके अदम एतमाद का क्यों आपने किस्सा छेड़ा? पहली बात ये। दूसरी बात ये कि शहबाज शरीफ कहते हैं कि तहरीके अदम एतमाद का, लॉन्ग मार्च का, इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराने का फैसला और आने वाले वजीर आजम जो भी बनने जा रहा है उसका जो फैसला है वो नवाज शरीफ करेंगे। अब नवाज शरीफ फैसला करेंगे, ये एक इंतहाई अजीबो गरीब बात है। वो किस तरह अजीबो गरीब बात है? देखिए,
ابھی تک نواز شریف یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ انہیں پاکستان کے ڈاکٹر سے علاج کروانا ہے یا لندن سے کسی ڈاکٹر سے علاج کروانا ہے. وہ ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ پاکستان واپس آنا بھی ہے یا نہیں. ہر دن کہتے ہیں کہ میں جاؤں گا، پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ہر دن باقاعدہ طور پر ایک بڑا بیان جاری کر دیتے ہیں، پھر بیان سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اچھا، یہ لوگ عمران خان صاحب کو یو ٹرن ماسٹر کہتے ہیں، لیکن اصل میں یہ لوگ خود یو ٹرن کے ماسٹر ہیں. شہباز شریف نے کہا تحریک عدم اعتماد آ جا رہی ہے، لیکن تحریک عدم اعتماد نہیں آئی. اچھا، یہاں پر شاہ محمود قریشی نے ایک بہت بڑا پوائنٹ چھوڑا اپنی تقریر میں، اور وہ پوائنٹ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں ڈو مور کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے، لیکن ہم ڈو مور نہیں کر رہے. عمران خان صاحب نے جس طرح ایبسلوٹلی ناٹ کہا تھا، ہم اس کے اوپر نہیں جا رہے، ہم امریکہ کی باتوں پر کان نہیں دے رہے. تو پیارے پاکستانیوں، میرے معززین ناظرین جو یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ان کو میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ اس ٹائم امریکہ جو ہے وہ عمران خان صاحب سے اسی وجہ سے ناخوش ہے. اور نہ صرف یہاں پر جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں وہ تبدیلی چاہتے ہیں، بلکہ امریکہ، اسرائیل، انڈیا، جتنے بھی ڈفرینٹ ممالک ہیں، وہ بھی عمران خان صاحب سے تنگ ہیں، اور وہ عمران خان صاحب کو کسی صورت میں مزید وزیر اعظم کی سیٹ پر نہیں دیکھ سکتے. وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ایسا کوئی بندہ آئے جو ان کے کہنے کے اوپر جو کچھ وہ کہیں وہ کرے، اور وہ تمام تر چیزیں کرے. لیکن الحمدللہ وزیر اعظم عمران صاحب نے کہا ہے کہ ایبسلوٹلی ناٹ. انہوں نے کہا کہ ہم ڈو مور نہیں کریں گے، ہم کسی گروپ کا حصہ نہیں بنیں گے. ان کا یہ جواب پیوٹن کو اور ان کا یہ جواب باقاعدہ طور پر یہاں پر صدر جو بائیڈن کو تھا. تو جو بائیڈن کو انہوں نے کلیئر کٹ میسج دیا کہ ہم کسی بھی ملک کا دورہ کریں، چاہے ترکی ہو، ایران ہو، یا کسی بھی دوسرے ملک کا دورہ ہو، تو ہم اپنے جو دورے ہیں ان کو ڈیسائیڈ خود کریں گے. ہم نے پاکستان میں کیا کرنا ہے اس کو ڈیسائیڈ ہم کریں گے، کیونکہ الحمدللہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ طاقتور ہے، اور ہمیں اپنی فوج کے اوپر مکمل یقین ہے، ہمیں اپنی دفاعی صلاحیتوں کے اوپر مکمل یقین ہے، اور ہمیں اس بات کے اوپر مکمل یقین ہے کہ ہم یہ جنگ اور باقاعدہ طور پر جو معیشت کی جنگ ہے وہ خود لڑ سکتے ہیں، اور ہم اس جنگ کو جیت سکتے ہیں. تو وزیر اعظم عمران صاحب نے کہا کہ آپ بے فکر ہیں، میں امریکہ کی جانب نہیں دیکھ رہا، مجھے امریکہ سے کوئی سروکار نہیں ہے. اسی وجہ سے امریکہ بھی چاہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب چینج ہوں، اور عمران خان صاحب آئینی مدت پوری نہ کریں، اور ادھر سے ان لوگوں کے لانگ مارچ جاری ہیں. لابرداری حکومت کو گرانا نہیں چاہیں گے، اور نہ ہی وہ چاہتے ہیں. اور ہر صورت میں یہ حکومت جو ہے وہ 5 سال مکمل کرے گی. شیخ صاحب نے پریس کانفرنس میں بتایا تھا کہ ان کے پلے کچھ بھی نہیں پڑنا. اس پریس کانفرنس کا حوالہ میں پچھلی ویڈیوز میں دیکھ چکا ہوں اور آپ کو بتا چکا ہوں. اگر آپ نے وہ ویڈیوز مس کی ہیں تو وہ ویڈیو آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دے اجازت. اللہ آپ سب کو نصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان فوج پہنا